चंद दिन कबल कनाडा में 81 साल की उम्र में बॉलीवुड एक्टर कादिर खान का इंतकाल हुआ तो दुनिया भर में उनके चाहने वालों ने बहैसियत फिल्मी अदाकार उनकी मौत का गम मनाया। मगर उनकी जिंदगी के बहुत से पहलू ऐसे थे जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। शो बिजनेस एक ऐसी इंडस्ट्री है जिसमें पैसा, शोहरत, ऐशो इशरत, स्टारडम और शहाना लाइफस्टाइल को देखकर बहुत से लोगों में ये ख्वाहिश जन्म लेती है कि काश हम भी ऐसा तर्ज जिंदगी रखते। मगर इससे रिलेटेड कुछ ऐसे तारीख पहलू भी हैं जिनका इजहार कादिर खान की वफात के बाद उनके जनाजे के मौके पर हुआ और वहां पर मौजूद लोग तौबा इस्तगफार ही करते रहे। फेमस बॉलीवुड एक्टर कादिर खान के जनाजे के मौके पर ऐसे क्या मनाजिर देखने में आए जिसके बारे में खुद कादिर खान पहले ही से आगाह थे और उन्होंने अपनी जिंदगी में अपने बेटों को इसके बारे में खबरदार भी कर रखा था। हम सब ये तफसीलात अपने नाजरीन तक जरूर पहुंचाएंगे, मगर आगे बढ़ने से पहले एक गुजारिश करेंगे कि आप रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि आप हमारे सब्सक्राइबर बन जाएं और यहाँ अपलोड होने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको बाकायदगी से मिलती रहे। ख़वातीन हज़रात, बॉलीवुड में कॉमेडी किंग कहलाए जाने वाले 81 साला अदाकार कादिर खान तवील अलालत के बाद 1 जनवरी को कनाडा में इंतकाल कर गए थे। उनको दिसंबर 2018 के आखिरी हफ्ते में तशवीशनाक हालत में हस्पताल दाखिल करवाया गया था, मगर वो बीमारी से लड़ ना सके और अपने लाखों मदाहों को अफसुर्दा छोड़कर नए साल की शुरुआत पर ही इस दुनिया से रुखसत हो गए। मगर दोस्तों, एक ऐसा सेलिब्रिटी जिसके लाखों चाहने वाले थे और बेशुमार लोग उसके लाइफस्टाइल को देखते हुए, उसकी ऐशो इशरत और उसकी दौलत शोहरत को देखते हुए उसे एक आइडल तस्वुर करते थे, और वो शख्स जिसने हैरान कुन तौर पर बॉलीवुड को निस्फ से ज्यादा जिंदगी दे दी, उसके नमाज़े जनाजा में उसके किसी भी साथी अदाकार या फिल्म साज ने शिरकत नहीं की, जो इस बात का सबूत था कि ये इंडस्ट्री सरासर धोखा और फरेब है और जो लोग जिंदगी में आपके नाम और काम की वजह से आपके पीछे पीछे फिरते हैं, आपकी आंखें बंद होते ही वो आपको यूं बुला बैठते हैं जैसे आप उनकी जिंदगी में कभी आए ही नहीं थे। इसी बात को कुरान मजीद की सूरह रहमान में अल्लाह ताला ने एक आयत में बयान फरमाया है जिसका मफहूम है कि सब कुछ खत्म और फना हो जाएगा और बाकी रहेगा तेरे रब का चेहरा अजमत और बुजुर्गी वाला। कादिर खान की मौत पर उनके कुलीग्स की बेहिसी देखते हुए उनके बेटे सरफराज खान फिल्मी दुनिया के स्टार्स से नाराज नजर आए। सरफराज ने बताया कि उनके वालिद के इंतकाल के बाद कई फनकारों ने उनको फोन तक करने की जहमत नहीं उठाई। सरफराज ने कहा कि जब तक उनके वालिद फिल्मों में एक्टिव थे तो बॉलीवुड के लोगों का उनके घर में आना जाना हुआ करता था और लोग उनसे मदद की दरख्वास्त भी किया करते थे, लेकिन जो ही कादिर खान फिल्मों से दूर हुए तो लोग भी दूर होते चले गए। कादिर खान के बड़े बेटे सरफराज खान ने न सिर्फ बॉलीवुड एक्टर्स बल्कि पूरी फिल्म इंडस्ट्री ही को मुनाफिक करार दे दिया और इस शो बिजनेस को सरासर एक धोखा करार देते हुए कहा कि उन्हें इस बात पर अफसोस है कि निस्फ से जायद जिंदगी फिल्मों को देने वाले उनके वालिद को सरासर बुला दिया गया है। उन्होंने अफसुर्दा होते हुए कहा कि उनके वालिद इस नुक्ते को समझते थे और आखिरी वक्त में उन्होंने हमेशा यही सबक दिया कि किसी पर कोई एतबार नहीं करना और ये नहीं समझना कि कोई आकर उनकी मदद करेगा। अपने वालिद की नमाज जनाजा में फिल्मी शख्सियात की जानिब से शिरकत ना किए जाने पर जहां उनके बड़े बेटे सरफराज खान ने पहले दिन ही शिकवे किए थे, वहीं बादशाह उन्होंने बॉलीवुड अदाकारों की बेहिसी पर भी अफसोस का इजहार किया था। उन्होंने बॉलीवुड शहंशाह अमिताभ बच्चन का भी नाम लिया। उनका कहना था कि उन्होंने एक बार अपने वालिद से पूछा था कि वो कौन सी बॉलीवुड शख्सियत है जिन्हें वो सबसे ज्यादा याद करते हैं। अदाकार के बेटे के मुताबिक उनके वालिद ने अमिताभ बच्चन का नाम लिया और वो मरते दम तक उनका जिक्र करते रहे। कादिर खान के बेटे ने इंतहाई जज्बाती अंदाज में कहा कि वो चाहते हैं कि अमिताभ बच्चन तक ये बात पहुंचे कि उनके वालिद मरते दम तक उनकी बेहिसी और मोहब्बत पर बात करते रहे। इसके अलावा कादिर खान के बेटे ने मारूफ अदाकार गोविंदा की बेहिसी पर भी खुलकर बात की। हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक सरफराज खान का कहना था कि अगरचे गोविंदा उनके वालिद को ना सिर्फ उस्ताद बल्कि वालिद भी कहते और समझते थे, ताहम उन्होंने एक बार भी फोन करके उनसे तबीयत न पूछी और ना ही उनकी मैयत को कंधा देने के लिए हाजिर हुए। मरहूम कादिर खान ने न सिर्फ अमिताभ बच्चन, गोविंदा बल्कि दीगर कई बड़े बड़े बॉलीवुड स्टार्स के साथ भी काम किया था। कादिर खान ही ने अमिताभ बच्चन की मारूफ फिल्मों के डायलॉग लिखे थे और इन्हीं फिल्मों की वजह से अमिताभ बच्चन को पहली बार फिल्मी अवार्ड्स भी मिले और वो स्टारडम की इस बुलंदियों तक पहुंचे। उन्होंने मुतादिद फिल्मों में एक साथ काम भी किया, ताहम बादशाह इख्तिलाफात पैदा होने की वजह से अमिताभ बच्चन और कादिर खान ने कभी एक साथ काम न किया। कादिर खान की एक 7 साल पुरानी वीडियो
سوشل میڈیا پر آج بھی موجود ہے، جس میں وہ ایک انٹرویو کے دوران امیتابھ بچن سے ہونے والے اختلافات پر بات کرتے نظر آتے ہیں۔ قادر خان اس ویڈیو میں بتاتے نظر آتے ہیں کہ فلم پروڈیوسرز اور دیگر اداکار امیتابھ بچن کو سر جی کہہ کر بلاتے تھے اور وہ انہیں امیت کے نام سے بلاتے تھے کیونکہ ان دونوں کے درمیان گہری دوستی تھی۔ قادر خان نے بتایا کہ انہوں نے امیتابھ بچن کو سر کبھی نہ بلایا، جس کی وجہ سے انہیں آہستہ آہستہ کام ملنا کم ہو گیا اور حالت یہاں تک آ پہنچی کہ انہوں نے امیتابھ بچن کے ساتھ کی جانے والی چند فلموں کو ادھورا ہی چھوڑ دیا۔ اور دوستو پھر وہ دن بھی آیا کہ 50 سال فلمی دنیا میں گزارنے والا اور بالی ووڈ کامیڈی کنگ کہلانے والا، 300 سے زائد فلموں میں کام کرنے والا اور پیسے، شہرت، دولت میں کھیلنے والا جب اس دنیا سے رخصت ہوا تو اس کے ارد گرد صرف اس کا خاندان اور اس کے اپنے بیٹے ہی موجود تھے، جبکہ وہ تمام لوگ جو پہلے اس کے آگے پیچھے پھرتے تھے انہوں نے مڑ کر کبھی اس کا حال تک نہ پوچھا۔ یہ عبرت کا سامان نہیں تو اور کیا ہے؟ اور اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے اس بات کی بخوبی سمجھ آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس دنیا کے سامان کو دھوکہ کیوں قرار دیا ہے۔ قادر خان اس نقطے سے بخوبی آشنا تھے، چنانچہ جب انہوں نے شوبز انڈسٹری کا یہ کھوٹ اور جھوٹ دیکھا تو ان کا دل وہاں سے اچاٹ ہو گیا، اور یہیں سے ان کی زندگی کے ایک ایسے پہلو کی شروعات ہوتی ہے جس کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ یہ پہلو فلمی دنیا میں ڈوبے ایک دنیا دار اداکار کے اسلامی مبلغ بننے کا سفر ہے۔ اکثر لوگ یہ تو جانتے ہیں کہ قادر خان نے قرآن پاک کی تفسیر لکھی تھی اور ٹی وی اور یوٹیوب پر اسلام کے حوالے سے انہوں نے پروگرام بھی ریکارڈ کیے، لیکن وہ دین سکھانے اور پھیلانے کی طرف کیسے راغب ہوئے یہ بات بہت کم لوگوں کو معلوم ہے۔ اصل قصہ یہ ہے کہ قادر خان کے والد قندھار سے تعلق رکھنے والے ایک بڑے عالم دین مولانا عبد الرحمن خان تھے۔ 1947 میں قیام پاکستان کے وقت مولانا عبد الرحمن خان نے بھارت میں ہی رہنے کا فیصلہ کیا، لیکن کچھ ہی برسوں بعد 1950 میں وہ ہالینڈ چلے گئے اور ہالینڈ میں انہوں نے دین سکھانے کا کام شروع کر دیا اور عربی زبان کا ایک مرکز بھی بنا لیا۔ لیکن سول انجینئرنگ پڑھنے والے قادر خان بھارت ہی میں رہے اور بالی ووڈ کے کامیاب اداکار بن گئے۔ قادر خان کے خاندان کے قریبی دوست جمال الدین بتاتے ہیں کہ اس دنیا دار اداکار کا دل کیسے پلٹا۔ 1990 کے عشرے میں مولانا عبد الرحمن نے اپنے فلمی بیٹے کو ہالینڈ بلایا اور حکم دیا کہ وہ ان کی میراث کو آگے بڑھائیں، یعنی دین کا کام کریں۔ قادر خان کا جواب یہ تھا کہ وہ اسلام اور عربی زبان کا زیادہ علم نہیں رکھتے۔ عالم دین باپ نے جواب دیا، اگر تم کہانی لکھنے اور مکالمے لکھنے کا فن خود سے سیکھ کر اس میں کمال پیدا کر سکتے ہو تو اسلام، عربی اور اردو سیکھنا کیا مشکل ہے؟ جمال الدین کہتے ہیں کہ یہ بات سن کر قادر خان لرز گئے اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے بھارت کی عثمانیہ یونیورسٹی میں داخلہ لیا اور 1993 میں وہاں سے عربی اور اسلامک سٹڈیز میں ایم اے بھی کیا۔ اس کے بعد قادر خان نے پونے میں اپنے گھر پر ایک مرکز قائم کیا جہاں انہوں نے اسلامی تعلیمات کے مختلف کورسز تیار کیے۔ یہ کورسز نرسری سے لے کر پوسٹ گریجویٹ سطح کے تھے۔ انہوں نے ٹی وی پروگرامز کے ذریعے تفسیر قرآن اور دین سکھانے کا کام شروع کر دیا۔ کچھ عرصے بعد دبئی میں عربی اور قرآن سکھانے کے لیے کے انسٹیٹیوٹ کے نام سے انہوں نے ایک ادارہ بھی قائم کیا۔ پھر جب وہ کینیڈا منتقل ہوئے تو وہاں بھی ایسا ایک مرکز بنا لیا۔ قادر خان کا مشن قرآن کو عام فہم بنانا تھا۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ حافظ قرآن بھی تھے، تاہم بیماری کے باعث زندگی کے آخری برسوں میں ان کی یادداشت بہت کمزور ہو چکی تھی۔ 2014 میں قادر خان کے حج کی تصاویر اور ویڈیوز بھی وائرل ہوئی تھیں۔ ان میں وہ ویل چیئر پر بیٹھے تھے اور خاصے علیل دکھائی دے رہے تھے، مگر اس کے باوجود انہوں نے یہ فریضہ حج بھی ادا کیا۔ گویا آخری برسوں میں ان کا طرز حیات دیکھیں تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ یہ راز اچھی طرح جان چکے تھے کہ یہ پوری فلمی دنیا سراسر منافقت اور جھوٹ کا سامان ہے، اور اسی بے حسی، بے اتنائی اور جھوٹ کو دیکھتے ہوئے انہوں نے شوبز انڈسٹری کو تب خیر بات کہا جب انہیں بالی ووڈ کا کامیڈی کنگ کہا جاتا تھا اور ان پر دولت کی برسات ہوتی تھی، مگر انہوں نے وہاں سے اپنا منہ موڑ کر اللہ سے لو لگائی اور اپنی آخرت کا سامان تیار کرنا شروع کیا اور اپنی بخشش کا سامان کیا۔ قادر خان کی وفات کے بعد فلمی دنیا کی جانب سے جس طرز عمل کا مظاہرہ کیا گیا اسے دیکھ کر یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ان کا فیصلہ بالکل درست تھا۔ انہوں نے بر وقت وہاں سے اپنا ناطہ توڑا اور اللہ تعالیٰ کے دین اسلام کے نفاذ کے مشن کے راستے پر نکل کھڑے ہوئے۔ وہ اس مکر و فریب سے بھرپور شوبز کی دنیا کی حقیقت جان چکے تھے، چنانچہ انہوں نے اپنے آخری ایام میں اپنی زندگی ہی میں اپنے بیٹوں کو یہ بتا دیا تھا کہ ان کے جنازے پر یا ان کے مرنے کے بعد کسی سے کوئی امید نہ رکھی جائے، کیونکہ یہ سب منافقت اور جھوٹ کا سودا ہے۔ اور جو انہوں نے بالی ووڈ انڈسٹری کے بارے میں الفاظ کہے تھے وہ تمام کے تمام ان کے جنازے
पर पूरे होते नजर आए। बहरहाल उनकी वफात के बाद हमारी अल्लाह ताला के हुजूर यही दुआ है कि उनकी तमाम खताएं, तमाम गुनाह माफ फरमाए और वो जो अल्लाह की राह में तबलीग इस्लाम के मिशन पर निकल खड़े हुए थे, उनकी इस एफर्ट को कबूल फरमाए और उनके दर्जात बुलंद करे। और उनके चाहने वालों से भी हमारी गुजारिश है कि उस कादिर खान की जिंदगी से मत सीखें जो फिल्मी अदाकार था, बल्कि उस कादिर खान को फॉलो करें जो मुबल्लिग़ इस्लाम बन गया। इसी गुजारिश पर अपनी वीडियो का इख्तिताम करेंगे। हमें पूरी उम्मीद है कि आपको हमारी आज की वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए, और इसके साथ साथ अगर आप हमारे चैनल की वीडियो पहली मर्तबा देख रहे हैं तो रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हमारे चैनल के सब्सक्राइबर जरूर बनिए, ताकि आपको यहाँ पर अपलोड होने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो रोजाना की बुनियाद पर पहुँचती रहे। किसी नए मौजू पर मालूमात से भरी वीडियो लेकर दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक हम सब के साथ जुड़े रहिए।